बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आखिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी ज़िंदगी अज़ान क्यों नहीं दी? प्यारे दोस्तों, अक्सर लोगों के जहन में यह सवाल पैदा होता है कि नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी ज़िंदगी अज़ान क्यों नहीं दी? क्यों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अज़ान देने के लिए मुअज्जिन को मुकर्रर किया? इस बात को जानने के लिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अज़ान दी या नहीं, आइए उससे पहले अज़ान की फ़जीलत के बारे में पहले हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद का ज़िक्र करते हैं। अज़ान इस्लाम का शुआर है और उसकी अहमियत और अज़मत मुसल्लम है और मुअज्जिन का भी बहुत ऊंचा मकाम है। अहादीस में मुअज्जिन की फ़जीलत के सिलसिले में बहुत सारी रिवायतें वारिद हैं। चंद रिवायतें मुलाहिज़ा हों। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबी सहसा कहते हैं कि मुझे अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ने यह फरमाया कि मैं देखता हूँ कि तुम्हें बकरियों और जंगल में रहना पसंद है, इसलिए जब तुम जंगल में अपनी बकरियों के लिए मौजूद हो और नमाज के लिए अजान दो तो तुम बुलंद आवाज़ से अजान दिया करो, क्योंकि जिन्नों बल्कि तमाम ही चीज़ें जो मुअज्जिन की आवाज़ सुनती हैं क़यामत के दिन उस पर गवाही देंगी। हज़रत अबू सईद रज़ी अल्लाह ने फरमाया कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर की एक रिवायत में है कि जहाँ तक मुअज्जिन की अजान की आवाज़ पहुँचती है, वहाँ तक कि वह तमाम चीज़ें जो उसकी अजान सुनती हैं सब उसके लिए मग़फ़िरत की दुआएं करती हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि मुअज्जिन के गुनाह जहाँ तक उसकी अजान की आवाज़ जाती है वहाँ तक माफ़ कर दिए जाते हैं। इससे मुराद है कि जहाँ तक अजान की आवाज़ जाती है मुअज्जिन के गुनाह उतने वसी भी हो जाएं, तब भी अल्लाह पाक मुअज्जिन के गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। जब मुअज्जिन अजान देता है और जिस जिस को यह आवाज़ सुनाई देती है वह सब रोज़ क़यामत मुअज्जिन के गुनाहों की बख्शिश का ज़रिया बनेंगे, वह गवाही देंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह पाक मुअज्जिन की गर्दन को तमाम मखलूक से बुलंद फरमा देगा। मतलब यह है अल्लाह पाक मुअज्जिन को क़यामत के दिन बहुत ऊंचा मकाम अता करेगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स सवाब की उम्मीद रखते हुए 7 साल तक अजान दे तो उसके लिए जहन्नम से खलासी लिख दी जाती है। हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह से मरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह पाक पहली सफ़ पर खड़े हुए नमाजियों के लिए बेशुमार रहमतों का नुज़ूल फरमाता है। अल्लाह पाक मुअज्जिन के इसी निस्बत से गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। मुअज्जिन अपनी बुलंद आवाज़ से अजान दे, जितनी दूर तक उसकी अजान की आवाज़ जाती है, जो भी जानदार और बेजान उसकी आवाज़ को सुनते हैं वह मुअज्जिन की मग़फ़िरत के लिए दुआ करते हैं और अल्लाह से उसके गुनाहों की माफ़ी के लिए दुआ करते रहते हैं। मुअज्जिन की अजान पर जितने नमाजी नमाज अदा करते हैं अल्लाह पाक उन नमाजियों के सवाब के बराबर मुअज्जिन को सवाब अता करता है। एक रिवायत में है कि मुअज्जिन की हर अजान के बदले 60 नेकियां लिख दी जाती हैं, हर इकामत के बदले में 30 नेकियां लिखी जाती हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह से मरवी है कि हुज़ूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 लोग ऐसे होंगे जिनको क़यामत की सख्ती बर्दाश्त नहीं करनी पड़ेगी। ये 3 शख्स बग़ैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल कर दिए जाएंगे। जब अल्लाह ताला अपनी मखलूक से हिसाब किताब ले रहा होगा तो ये 3 शख्स मुश्क के टीलों पर बैठकर आराम कर रहे होंगे। उनमें से एक वो शख्स का ज़िक्र है जिसने अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए कुरान पाक की तिलावत की और इस तरीके से इमामत की कि मुतअद्दी उससे खुश हो जाए। दूसरा उस शख्स का ज़िक्र आता है जिसने अल्लाह की रज़ा के लिए लोगों को नमाज के लिए बुलाया। तीसरा वो शख्स
جو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرے، اپنے ماتحتوں سے اچھا سلوک کرے۔ حضرت جابر رضی اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا، جب مؤذن کے اذان دینے کی آواز شیطان کے کانوں میں پڑتی ہے تو شیطان مقام روح تک دور بھاگ جاتا ہے۔ حضرت سلیمان فرماتے ہیں، میں نے حضرت جابر سے مقام روح کے بارے میں دریافت کیا۔ انہوں نے فرمایا کہ مقام روح مدینہ سے 36 میل کی دوری پر واقع ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب مؤذن نمازیوں کو بلانے کے لیے اذان دیتا ہے تو اذان کی آواز کان میں پڑتے ہی شیطان دم دبا کر بھاگ جاتا ہے تاکہ وہ اذان کو نہ سن سکے۔ جب اذان ختم ہو جاتی ہے تو شیطان واپس اپنے ٹھکانے پر آ جاتا ہے۔ جب اقامت کہی جاتی ہے تو شیطان پھر بھاگ جاتا ہے۔ جب اقامت ختم ہو جاتی ہے تو شیطان پھر واپس آ جاتا ہے تاکہ نمازیوں کے دل میں وسوسہ ڈالے۔ نمازیوں کو نماز سے بہکانے کے لیے ہر طرح کی کوشش کرتا ہے۔ شیطان نمازیوں کے دل میں ایسی ایسی باتیں ڈال دیتا ہے کہ اس کو یہ یاد نہیں رہتا کہ انہوں نے کتنی رکعت ادا کر لی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر لوگوں کو اذان اور پہلی صف میں کھڑے ہو کر نماز ادا کرنے کا ثواب معلوم ہو جائے تو نمازیوں کو پہلی صف پر کھڑے ہونے کے لیے قرآن اندازی کرنی پڑے۔ حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ ہم نبی اکرم کے ہمراہ تھے۔ مثلاً حضرت بلال اذان دینے کے لیے کھڑے ہوئے۔ جب حضرت بلال نے اذان ختم کی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اذان ہوتی ہے وہ شخص یقین کے ساتھ اذان کے لفظوں کو دہراتا ہے تو اللہ پاک اذان کے لفظوں کو دہرانے والے کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ ایک شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگا، اللہ کے نبی، اذان پڑھنے والے ہم سے زیادہ ثواب حاصل کر لیتے ہیں، کیا کوئی ایسا طریقہ ہے کہ ہم کو بھی اذان دینے کی فضیلت حاصل ہو سکے؟ اس کی بات سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم بھی مؤذن کے پیچھے وہی الفاظ دہرایا کرو تو مؤذن پڑھ رہا ہوتا ہے۔ جب تم اذان کو دہرا چکے ہو تو جو دعا مانگو گے اللہ تعالیٰ تمہاری دعا کو رد نہیں کرے گا۔ پیارے دوستوں، آئیے اب بات کرتے ہیں کہ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی بھر اذان دی یا نہیں۔ یہ بات یاد رکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نفس سے اذان تو قطعی طور پر ثابت ہے، اس بات سے کوئی مسلمان انکار نہیں کر سکتا، اس لیے کہ سنن ابو داؤد اور جامعہ ترمذی میں روایت ہے کہ جب اللہ پاک نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نواسے سے نوازا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیارے نواسے حضرت حسن کے کانوں میں اذان دی۔ لیکن کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نماز کے لیے اذان دی؟ علامہ ابن حجر عسقلانی، علامہ زرقی اور اسی طرح علامہ سہیل کا فرمان ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے لیے کبھی اذان نہیں دی۔ ان کا کہنا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساری زندگی اذان نہ دینے کا مسئلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خصائص میں ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ نومولود بچے کے کان میں اذان دینا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے قطعی طور پر ثابت ہے، لیکن نماز کے لیے رسول اللہ کا اذان دینا ثابت نہیں۔ ائمہ کرام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اذان نہ دینے کی وجہ یہ لکھی ہے کہ اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی نماز کے لیے اذان دیتے تو پھر آپ کے گلفام اور بعد میں آنے والے تمام اماموں کو بھی خود نماز کے لیے اذان دینی پڑتی، کیونکہ آپ کو منصب رسالت اور احکام شرعیہ مثلاً کفار سے قتال، لوگوں کے فیصلے کرنا وغیرہ اس سے بڑی ذمہ داری انجام دینی تھی جو اذان سے زیادہ اہم اور ضروری تھی۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اذان دیتے اور جس کی بنا پر دوسرے اہم امور میں خلل پیدا ہونے کا اندیشہ تھا، اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اذان نہیں دی۔